जनरल साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि देखें, सब कुछ हमने अपनी जो इंडिया की हेजमनी थी इस रीजन में जो वो बनाना चाह रहा था, वो तो इट्स हिस्ट्री नाउ, वो तो ख़त्म हो गई, ठीक है। सो वो जो थानेदारी वाला था, उसका इमेज जो बनाया हुआ था, ये उसने अपने आप को मार्केट किया हुआ था इंडिया ने पूरी दुनिया में, वो तो इट्स गॉन, राइट। अब उसका जो रोल है इस रीजन में वो रीडिफाइन होगा, ठीक है। अच्छा, अब जो ये बात हो रही है कि इंडिया जो है ब्रीदिंग स्पेस ढूंढ रहा है या वो अपने आप को रिकलेक्ट कर रहा है, पहले ज़रा उस पर बात कर लें। इंटरनल जो इश्यूज हैं वो तो बाद में हम एड्रेस कर लेंगे। रिकलेक्ट कर रहा है या फिर स्ट्राइक बैक करेगा, इस पर कितनी सदाकत है? देखिए राणा साहब, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से डिफीट विक्ट्री दोनों को डाइजेस्ट करना पड़ता है, ठीक, दोनों एंड्स पे। ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी, इंडिया को डिफीट का सामना है, लेकिन उनकी जो एरोगेंस है, जो घमंड है, वो उन्हें नहीं अलाउ कर रहा कि वो उसको ओपन हार्टेडली एक्सेप्ट कर सकें। कोई भी नहीं एक्सेप्ट करेगा। इवन अमेरिका ने जब अफ़गानिस्तान से निकला है तो दे आल्सो डिडंट एक्सेप्ट कि जी हम वी आर डिफीटेड। तो ये एक तो उनका एक तो ये पार्ट है कि उन्होंने जो उसको कैसे वो डाइजेस्ट करते हैं। सेकंड ये कि जो आपने जैसे कहा कि इसका जो रिजनल एक पुलिसमैन का रोल था या यूएस के बिहाफ पे नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का रोल था, वो उस पर पहले भी क्वेश्चन रेज हो रहे थे कि इंडिया का जो स्ट्रेटेजिक थाट है दैट इज़ बेस्ड ऑन कॉन्फ्लिक्ट। हाउ कैन अ कंट्री जिसका स्ट्रेटेजिक थाट ही कॉन्फ्लिक्ट पे बेस्ड हो, वो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर कैसे दे सकता है? तो सिक्योरिटी प्रोवाइडर तो वो होगा जिसकी सोच जो है वो बेनेवलेंस और अच्छी होगी। अब वो डेफिनेटली एक बहुत सीरियस डेंट पड़ा है, और ये जो जंग है इसकी रिवर्बरेशन जो है ना वो ऑल ओवर द वर्ल्ड फील की गई हैं। मैं पहले भी यही कहता था कि अगर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान में एक एसिमेट्री है, मतलब इंडिया इज़ लार्जर दैन अस, तो सिमिलर इससे ज़्यादा एसिमेट्री है बिटवीन इंडिया एंड चाइना। चाइना इज़ मच लार्जर पोटेंशियली इन मिलिट्री टर्म्स एंड इकोनॉमिक टर्म्स, हर लिहाज से। तो मुझे उस वक्त भी ये फील होता था कि इंडिया विल नॉट बी एबल टू कम्पीट एट। जो कुछ इसको प्रिपेयर किया गया उसकी इनएडिक्वेसीज़ को एड्रेस किया जाएगा जो इस दफ़ा सामने आई हैं। आई डोंट फोरसी कि कोई इमीडिएट फ्यूचर में, नियर फ्यूचर में या इवन मिड टर्म में भी कि कोई मतलब 4 माह 5 माह इन मंथ्स कोई ऐसा रिवर्सल होगा, क्योंकि एक प्रोसेस शुरू हो चुका है विद द इन्वॉल्वमेंट ऑफ थर्ड पार्टी दैट इज़ अमेरिका। 3 राउंड्स हो चुके हैं टॉक्स के बिटवीन द DGMOs। सो ये प्रोसेस एकदम रिवर्स नहीं होगा मेरी असेसमेंट में। हाउएवर वो अपनी जो कमियां हैं उनको एड्रेस करेंगे फॉर एनी फ्यूचर दैट मे कम अप आफ्टर 1 year, आफ्टर 2 years, समथिंग लाइक कपल ऑफ ईयर्स इट मे कम अप अगेन। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन इस वक्त ये है जो अपहीवल आया हुआ है इंडिया में, पॉलिटिकल अपहीवल, वो कैसे थमता है? क्या बीजेपी मोदी मैनेजेस टू सर्वाइव? क्या आगे उसके आके रिपरकशंस क्या आती हैं? दैट विल डिसाइड द फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन। एयर मार्शल साहब, अगर आप अपनी इनपुट दे दें इसमें, जनरल साहब से भी ले लेता हूँ, लेकिन आप भी अगर इनपुट दे दें। मैं ज़रा इंटरनल अगर बात करना चाहूँ इंडिया के अंदर के हालात की, कि अगर बीजेपी, मूडी फारिग भी हो जाता है, मूडी वैसे तो ही इज़ ऑन हिज वे आउट, लेकिन अगर वो फारिग भी हो जाता है, उसकी हुकूमत गिर भी जाती है, तो क्या कोई भी अगर हुकूमत आए या बीजेपी का कोई और कैंडिडेट आ जाए या फॉर दैट मैटर कांग्रेस आ जाए, तो वो उसके कोई थॉट प्रोसेस डिफरेंट होगा या वो इसी तरह लेके चलेंगी सारी चीज़ों को आगे? एयर मार्शल साहब, वुड यू लाइक टू गिव योर इनपुट ऑन दिस वन? मिस्टर मोदी के हाथ में वो झंडा है और ये झंडा उन्होंने अकेला नहीं पकड़ा हुआ। उनकी इस वक्त जितनी भी टॉप इंडियन लीडरशिप है, दे ऑल आर इन्वॉल्व विद द सेम पॉलिटिकल थिंकिंग। तो पॉलिटिकल थिंकिंग तो इनकी चेंज नहीं होगी। दी ओनली डिफरेंस बिटवीन द टू इज कि एक ज़रा ज़्यादा विशेष है और एक कम विशेष होगा। मेरे तो ख्याल में कोई चीज़ चेंज नहीं होगी बेसिकली। अच्छा, एयर मार्शल साहब जो कह रहे हैं, आप इससे एग्री करते हैं कि कोई ऐसा कोई चेंज नहीं आएगा, कोई थोड़ा सा मेलो एटीट्यूड नहीं होगा उनका? एब्सोल्युटली। देखें, 2 डायमेंशन का मैं जिक्र करना चाहूँगा। एक तो डायमेंशन ये है कि स्ट्रेटेजिकली इंडिया कम्पीट करने की कोशिश कर रहा है चाइना के साथ। सो लॉजिकली स्पीकिंग उसको चाइना के लिए तैयार करना चाहिए अपने आप को, अगर उसको उसने कंटेस्ट करना है। लेकिन इंडिया बॉग डाउन होया हुआ है, इंडिया इज एंटेंगल्ड विद पाकिस्तान। सो उसकी सारी एनर्जी इधर लग रही है, वेयर उसका ऑब्जेक्टिव कुछ और है। सो ये जो भी एपिसोड अभी अगर मैं चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो चाइना की भी एम्फेसिस ये होना चाहिए कि मेरा जो दुश्मन है वो कहीं और लगा रहे बजाय इसके कोई मेरे ऊपर आए। ठीक।
ایک تو یہ ڈائمنشن ہو گئی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پروڈنس آن دا پارٹ آف انڈینز ول ڈیمانڈ کہ وہ اننیسیسری دوسری جگہوں پہ نہ پھنسیں, اس جگہ پہ فوکس کریں جہاں پہ ان کا مین ایشو ہے. بیکاز فیوچر جو ہے دیٹ ول ڈیسائیڈ کہ جب جس طریقے سے چائنا رائز کر رہا ہے کہ انڈین اوشن کا کیا سٹیٹس ہوگا, جس کو انڈیا کہتا ہے میری پرسنل لیک ہے, چائنا کہتا ہے گلوبل کامنز ہیں, تو یہ جو فیوچر رائولری ہے 21st سینچری کی وہ انڈین اوشن میں لڑی جائے گی, اس پہ ہم علیحدہ بات کر سکتے ہیں. دوسرا ڈائمنشن ہے کہ جیسے ہمارے پولیٹیکل پارٹیز کا ایک پیکولر مزاج ہے, پی ایم ایل این کا اپنا مزاج ہے, پیپلز پارٹی کا اپنا مزاج ہے, پی ٹی آئی کا اپنا مزاج ہے, اسی طریقے سے انڈین پارٹیز کا بھی ایک مزاج ہے. کانگریس جو ہے دیٹ از مور سیکولرسٹ ایز کمپیئر ٹو بی جے پی. بی جے پی از مور نیشنلسٹ. ایک اور ڈائمنشن جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ابھی پچھلے ہفتے کا آپ دیکھیں, ایک طرف بات ہو رہی ہے کہ وہ جو بنگلہ دیش کا ایک ریجن ہے, ویری ڈیفیکلٹ نیم, جہاں پہ کہ چائنا ایئرپورٹ بنا رہا ہے, دیٹ ول افیکٹ سلیگوری کوریڈور. ایک طرف وہ دوکلا میں بیٹھا ہوا ہے بھوٹان کے ریجن میں, اس سائڈ سے فزیکل ایک ایکسیس ہے ٹورڈز سلیگوری, دوسری طرف ایئرپورٹ بن رہا ہے بنگلہ دیش میں. اندر ڈیولپمنٹ آپ نے سنی ہوگی کہ اروناچل پردیش میں چائنا نے 27 فیچرز ہیں, جغرافیکل فیچرز اور ریزیڈینشیل ایریاز جن کے نام چینج کر دیے ہیں, کلیمنگ کہ یہ ہمارا ہے. تو یہ وہ ڈیولپمنٹس ہیں جن کو انڈیا کو بڑا سیریسلی دیکھنا پڑے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تو دا لیسر ایول وڈ بی کہ انہی کا لیٹ سے ایک کوئی اور آ جاتا تو پھر یو آر رائٹ کہ شاید اتنا زیادہ میلو ڈاؤن نہ ہو. لیکن اگر ایک بڑا چینج آ جاتی ہے تو پھر آئی فورسی کے چینج ہوگی. جن صاحب میں ذرا پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو ٹریڈ کی بات ہو رہی ہے, جو کی جا رہی ہے کہ دونوں ملک جو ہیں پاکستان اور انڈیا, ٹرمپ از اسٹریسنگ دس تھنگ کہ اس پہ ٹریڈ پہ بات کریں, ٹریڈ کو زیادہ بیچ میں اس پہ لیول پہ آئیں اور اس کو انگیج کریں, وہ آپ کے خیال میں از دیٹ پاسبل کور ایشوز ایڈریس نہ ہوئے ہوں اور ٹریڈ شروع ہو جائے, ہو سکتا ہے؟ دیکھیں میں ایک چیز کا یہاں پہ ذکر کرنا چاہوں گا, ساؤتھ ایشیا اوور آل لیسٹ انٹیگریٹڈ ریجن ہے, کیا کہتے ہیں مربوط نہیں ہے, کنیکٹڈ نہیں ہے ایک دوسرے کے ساتھ, کیونکہ یہاں پہ کانفلکٹ بہت زیادہ ہے اور کمپارٹمنٹلائزڈ ہے, کمپارٹمنٹس ہیں. انڈیا ہمارے لیے بیریئر ہے ٹو ایکسیس بھوٹان اینڈ نیپال اینڈ بنگلہ دیش, وی آر بیریئر فار انڈیا ٹو ایکسیس افغانستان اینڈ ایران. افغانستان میں ایک بہت لمبے عرصے کے لیے کانفلکٹ رہا ہے, دیٹ از اے بیریئر فار اس ٹو گو ٹو یہ جو سینٹرل ایشین ریپبلک. تو ساؤتھ ایشیا کمپارٹمنٹلائزڈ ہے, فریگمنٹڈ ہے, یہاں پہ سب سے زیادہ غربت ہے, 500 ملین پیپل آر لیونگ بلو پاورٹی لائن. یہ تو ہمارے اپنے انٹرسٹ میں ہے. میں نے اگر آپ کو فگر کوٹ کروں کہ ہم آپس میں جو تجارت کرتے ہیں ساؤتھ ایشیا کے جو ملک ہیں وہ 6% ہے. 6% ہے 2% ہے جنرل صاحب؟ 6%. اچھا, کیونکہ 94% یورپین کنٹریز کرتی ہیں آپس میں 98%. یس, اور ہم لوگ جو ہم ود ان ساؤتھ ایشیا جو کنٹریز آپس میں ٹریڈ کرتے ہیں دیٹ از 6%. جو باہر ہم کرتے ہیں اس علاقے سے باہر دیٹ از 94%. جی میں ایک اور آپ کو فگر دیتا ہوں, جو کنیکٹیوٹی ہے اس کی یہ اسٹیٹ ہے کہ ہمارے ریجن میں 7% ٹیلی فون کالز آر انٹرا ریجن. اچھا سر. یہی فگر فار ایسٹ میں آسیان ریجن میں 71% ٹیلی فون کالز آر انٹرا ریجن. اچھا. سو جو ٹریڈ ہے وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے اپنے حق میں ہے. اچھا. جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا ہے ٹریڈ کریں, ڈیفینیٹلی ایک تو یہ کہ جو ٹریڈ ہماری پاکستان کی یا انڈیا کی امریکہ کے ساتھ ہے اس کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کین یوز ایز اے لیوریج. ٹھیک ہے. اگر انہوں نے کسی کو ایک پرٹیکولر بات کے اوپر منانا ہے, چینج آف ایٹیٹیوڈ اور چینج آف بیہیویئر. اور دوسرا یہ کہ اگر ہم آپس میں بھی ٹریڈ کرتے ہیں, اس وقت بہت سیریس چیلنجز ہیں, جب ابھی ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں, جب ابھی ایک دوسرے کے ساتھ سپورٹس کھیلنے کے لیے تیار نہیں, جب ہم سارک جو ہے وہ ڈیڈ پڑا ہوا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ سارک کا ڈیڈ پڑنا ہونا از بیسیکلی نتھنگ بٹ انڈیاز میکنیشنز. ٹائم واپس آ رہے ہیں. ایک وہ ٹائم تھا جب سارک بنا تھا, پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑے اچھے ریلیشنز تھے, ادھر بھی وہاں پہ وہ ایک ملٹری رولر تھے, یہاں پہ بھی ملٹری رولر تھے, ایک سارک کا سوچا گیا اور سارک بنایا گیا. اب جب کہ دوبارہ سے وہی سچویشن آ رہی ہے, پاکستان اور بنگلہ دیش آر ویری کلوز ٹو ایچ ادر, اور سارک ابھی بھی ڈیڈ پڑا ہوا ہے. اس مطلب ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈین ہٹ دھرمی کی وجہ سے نہ صرف پاکستان اور انڈیا میں پرابلم ہے, پورا ریجن سفر کر رہا ہے. بالکل ٹھیک.